3 दिन पहले सुना ही होगा कि वहाँ पे एक मकान को आग लग गया था। दोस्तों, वहाँ पे गैस लीक होने की वहाँ के जो फैमिली है वो बहुत ज़ख्मी एक जो थी। दोस्तों वो एसएमएचएस हॉस्पिटल में भर्ती थी दोस्तों। तो आज तक वो एसएमएचएस हॉस्पिटल में भर्ती थी। तो आज वो ज़िंदगी की जंग जो है वो हार बैठी। दोस्तों मैं इसलिए लाइव आया हूँ, मेहरबानी करके उस बहन के लिए दुआ करना, अल्लाह ताला उसे जन्नतुल फिरदौस अता करे और उसके घरवालों को सब्र दे। दोस्तों दूसरी अपडेट जो है ये कपवारा से सामने आई है। दोस्तों कपवारा में एक छोटा बच्चा, हाँ दोस्तों 8 साल 8 साल शायद, हाँ 8 साल ही का बच्चा। दोस्तों 8 साल का बच्चा कपवाड़ा का रहने वाला है। दोस्तों 8 साल का लड़का जो है वो कपवाड़ा का रहने वाला है। तो सुमी जान अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। कपवाड़ा का जो एक लड़का है वो कमसिन उम्र का 8 साल का था वो। दोस्तों एक बाइक वाला आता है और इतना तेज़ वो मतलब बाइक चला रहा था कि आप पूछो मत। ज़रा आप ये सोचो कि अगर एक जो बाइक वाला इतना तेज़ चल रहा है और जो जिसके साथ एक्सीडेंट होता है, दोस्तों जिसके साथ एक्सीडेंट होता है उसकी डेथ ऑन स्पॉट होती है। आप ज़रा ये सोचो कि वो कितना तेज़ बाइक चला रहा होगा। ज़रा ये बात सोचो कि वो कितना तेज़ बाइक चला रहा होगा और अचानक ही मतलब एट अ टाइम ऑन स्पॉट उसकी डेथ हो जाती है। दोस्तों मैं कहता हूँ इन बाइक वालों से मेहरबानी करके आराम से बाइक चलाया करो, ऐसा ऐसी बाइक मत चलाया करो। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम नीलोफर नीलो। हाय सर हमने देखा, चलो कोई शुक्रिया। बट जवेद अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जवेद भाई आप सुनाओ, आप ठीक हो? बस ऐसे ही दर्दनाक हादसे पेश आते हैं हमारे कश्मीर में, रोज़ रोज़ बस हमें दर्दनाक हादसे देखने को मिलते हैं। तहसीन अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हो जिगर? बस ठीक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाओ, आप कैसे हो? घर में सभी ठीक है? दोस्तों बस ये कुछ अपडेट्स थे जो मैंने आप लोगों तक पहुँचाई है। तो बस मूड ही ख़राब होता है जब ऐसे दर्दनाक हादसे देखने को मिलते हैं। शाहिद खांडे अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वानी हेलो ब्रो, ठीक हो? बस शुक्र, आप सुनाओ आप ठीक हो? बट जवेद आमीन सुमा आमीन। भाई बस इनके लिए दुआ करो, अल्लाह ताला इन्हें जन्नतुल फिरदौस अता करे, ख़ास करके इनके घर वालों को सब्र दे। दोस्तों आप लोग तो जानते होंगे कि जो इस दुनिया से जाता है, जो इस दुनिया को अलविदा कहता है, जो इस दुनिया से जाता है, दोस्तों आखिर जो होता है वो उसी के साथ होता है। लेकिन जो फैमिली होती है या बाकी मतलब कुछ रिलेटिव्स जो होते हैं उन लोगों को मतलब वो लोग तो जी लेते हैं फिर, मगर जो होता है उसी के साथ होता है। इसीलिए मैं कहता हूँ घर वालों के लिए दुआ करना, अल्लाह ताला उन्हें सब्र और जमील अता करे। इस्लाम सही से अच्छा। दानिश अब तक हो हजरत, दानिश आप ठीक हो हजरत? बस ठीक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। दानिश भाई नीलो पर नीलो सर आपके लिए शुक्रिया शुक्रिया लाइव आने के लिए। चलो ठीक है। नहीं लाइव आने इसमें कौन सी शुक्रिया आने की बात है, बात ये है कि तो मैं लाइव आता हूँ रोज़। मैंने सोचा था कि मतलब मैंने सोचा था अभी मैं नहीं लाइव आ जाऊँगा। तो आप ये सोचो कि आप लोगों की मतलब आप लोगों का जो प्यार है उसी ने मुझे लाइव आने के लिए मजबूर किया है। नहीं तो मुझे आज लाइव आने का कोई मूड नहीं था, क्योंकि आजकल बारिश ही गिर रही है, बारिश में नींद बहुत अच्छी आती है। तो मैंने सोचा कि चलो भाई आते करेंगे बात अपने सॉरी यार अपनी जो यूट्यूब फैमिली है उनके साथ। बट जावेद हाँ, बस और कुछ नहीं भाई। जो लाइव देखता है यार लाइक भी करो यार। देखो अभी 22 जुड़े हैं, 23 जुड़े हैं लाइव में, मगर लाइक कितने 7? अरे यार ये तो रियाज अहमद भट्ट क्या हुआ भाई? भाई ये तो क्या नाइंसाफी है यार, अगर इतने लोग जुड़े हैं लाइव में और लाइक्स देखो कितने हैं यार। लाइक्स भी साथ साथ किया करो, मोटिवेशन मिलती है यार फिर। तभी तो मैं फिर दोबारा मजबूर होता हूँ लाइव आने के लिए, जब आप वीडियो को लाइक करते हो, जब आप लाइव को शेयर करते हो। तो फिर दोस्तों फिर मज़ा आता है आप लोगों से बात करने में। अच्छा दोस्तों आप सुनाओ अपना हाल चाल। फुरकान बट ओके। सर आपने खाना खाया? बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खाना खाया। आप सुनाओ आपने खाना खाया? अल्लाह आपको हमेशा सलामत रखे। चलो भाई शुक्रिया, अल्लाह ताला थोनों तहते सलामत रहते किस सलामत, और कमेंट करने वालों को भी सलामत रखे अल्लाह ताला। फुरकान बट ठीक है जनाब, अल्लाह का शुक्र है। आप बताओ?
بس شکر الحمدللہ ٹھیک الحمدللہ. ایسے اللہ اس کو مغفرت کرے اور باقی لوگوں کو اچھا ایک سیکنڈ یار کہاں گئی اللہ کہاں گئی کمیٹی یار مجھے کمیٹی غائب ہوتی ہے یار. اللہ ان کو مغفرت کرے اور باقی لوگوں کو آہستہ چلنے کی ہدایت دے. چلو بھائی اللہ تعالیٰ کا شکریہ تو اللہ کرن خدا کرن ہر کنس مغفرت اللہ تعالیٰ کرن ہر کنس مغفرت اور بے دین باقی لوکن مطلب یم مطلب تمن دین اصل ہدایت. سر ایک بات بولو وہ کتنا بڑا تھا بچہ؟ بس 8 سال کا بچہ تھا یار. 8 سال کا بچہ تھا بھائی. دیکھو کیا ہوا ہے اسکول سے وہ آیا. اسکول سے جب چھٹی ہوتی ہے بچوں کو تو پھر اچانک بائک والا آیا تو بائک والے نے اس کو ٹکر ماری. اور دیکھو بائک والا دیکھو کیسا تھا. ایک تو اس نے اس بندے کو مطلب ایک تو اس بچے کو اس نے ٹکر ماری اوپر سے مطلب اس کی ڈیتھ ہوئی تو پھر وہ بائک والا ہی بھاگ گیا یار. دیکھو بندے کیسے ہمارے کشمیر میں کیا ہوا ہے ہمارے کشمیر کے جوانوں کو. ایک طرف سے دیکھو بھائی آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا کہ ایک طرف سے ہمارے کشمیر میں ٹرینڈ بن چکا ہے ڈرگس. دوسرے طرف سے جو یہ بائک رائڈرز ہے دوستو ان لوگوں نے مطلب کشمیر میں ہلچل مچائی ہے. دوستو کیا ہو گیا ہے ان بائک رائڈرز کو؟ دوستو یہ لوگ سوچتے ہیں کہ بس ہم ہی ہے کشمیر میں اور کوئی نہیں ہے. ایسے لوگوں کے لیے سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے جو یہ بائک فاسٹ چلا رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ڈاکٹر کیسے ہو بھائی ٹھیک ہو؟ اور ڈاکٹر صاحب یار آج میرے سر میں تھوڑی درد ہے یار مجھے پیراسٹامال چاہیے تھا. دیکھو بھائی بائک رائڈرز کے لیے بس مجھے اتنا غصہ آتا ہے ان لوگوں پہ آپ پوچھو مت. جو یہ جان کر بائک چلا رہے مجھے لوگ پھر بولیں گے یہ بندہ دیکھو کیسا ہے یہ اتنا فاسٹ بائک چلا رہا ہے یہ ویسا بندہ ہے وہ یہ ایسا کرتا ہے. ارے یار کیا ہو گیا آپ لوگوں کو؟ کیوں اپنی زندگی سے کھیل رہے ہو اور اپنے گھر والوں کو بھی پریشانی میں مبتلا کر رہے ہو؟ ارے یار اگر میرے ہاتھوں میں لگو گے نا آپ لوگ جو یہ بائک فاسٹ چلا رہے جو یہ سٹنٹ بازی کرتے ہیں ان لوگوں کو میں دکھاؤں گا سٹنٹ جو بازی جو ہے یہ کس کو کہتے ہیں. لاؤ ادھر میں ٹھیک کر کے دوں گا. عرفان بھائی کے پاس بچوں کی آواز آ رہی ہے. یہ کس کا بچہ ہے یار؟ یہ اپنا بچہ ہے یار میرا بچہ خود کا بچہ ہے. 3 بچے ہیں میرے پاس یار. اسلام اچھا اللہم اغفر لی وارحمنی وعز وادخل الجنت بلا حساب ولا عذاب. ارے یار میرے کو عربی کہاں آتا ہے یار آپ عربی لکھتے ہو. سر بارش کتنی پڑ رہی ہے؟ وہ بارش بہت پڑ رہی ہے آپ پوچھو مت. اتنا مزہ آتا ہے بارش کی جو سنسناٹ کی آواز ٹھنگ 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 تو مزہ آتا ہے. اس سے بہت نیند اچھی آتی ہے. مشتاق اشرف میرے اللہ سب مسلمانوں کو اپنی حفاظت کرے اور ہم سب کو اچھا راستہ دکھائے. آمین ثم آمین. ہم سب کو اچھا راستہ دکھائے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ. عاشق حسین ڈار. اچھا السلام علیکم برو ٹھیک ہو؟ بس شکر الحمدللہ. آپ سناؤ آپ ٹھیک ہو؟ بھائی مجھے بس اتنا کہنا ہے آپ لوگوں سے بس ہر کسی کے لیے دعا کرو. ہر مسلم کے لیے دعا کرو یار چاہے کچھ بھی ہو مگر دعا کرتے رہو. پہلے ہر کسی کے لیے دعا کرنا چاہیے پھر اپنے لیے مانگنا چاہیے. جب آپ لوگ مطلب اوروں کے لیے دعا کرو گے نا خدا کی قسم جب آپ اپنے لیے دعا کرو گے وہ اسی ٹائم قبول ہو جاتا ہے. تو اس لیے پہلے ہر کسی کے لیے دعا کرنا چاہیے. تحسین مبارک بھائی جان. وائے مبارک کس بات کا یار؟ اوکے سر کچھ خاص؟ بس شکر الحمدللہ. آپ سناؤ اوکے خاص. تحسین بھائی یار آپ نے مبارکباد دی ہے تو کس بات کی مبارک دی؟ کیا آپ نے مجھے عید مبارک دیا ہے یا آج جمعرات ہے کل جمعہ ہے یا جمعہ مبارک دیا؟ مبارک تو دیا تو کس بات کی یار؟ یار میری طرف سے سبھی کو ایڈوانس سے جمعہ مبارک یار. ہم غریبوں کے لیے بس جمعہ ہی عید ہوتی ہے. کیا کرے یار اللہ آپ کو اور آپ کے بچوں کو ہمیشہ تندرست رکھے سلامت رکھے. آمین ثم آمین.
डार मुजम्मिल हेलो। हाय मुजम्मिल भाई, मुझे लगता है कि आप नए जुड़ चुके हो आज लाइव में। कहाँ के हो यार, कहाँ पे रहते हो? या जो नया जुड़ता है ना वो साथ साथ बताइए कि मैं कहाँ रहता हूँ और मेरा नाम क्या है यार। क्या कर रहे हो? फिर लाइव में मजा आता है। आशिक डार ब्रो, आप कहाँ से हो? भाई मैं पट्टन से हूँ। डार मुजम्मिल श्रीनगर। श्रीनगर में किस जगह हो यार? आज मैं श्रीनगर में ही हूँ, मैं कमरवारी में हूँ अभी। बस आज श्रीनगर में ऐसा वाक़ा पेश आया था, जो आज 2-3 दिन पहले बेमिना में जो आग लगी थी गैस सिलेंडर लीक होने की वजह से। तो उसमें एक बच्ची जो है वो कमसिन उम्र की बच्ची है। अच्छा, हजरत बल से, चलो भाई ठीक है। कमसिन उम्र की जो बच्ची है वो एसएमएचएस में अभी तक थी। तो एक घंटा पहले अभी न्यूज़ आई है कि उसकी डेथ हुई है। अल्लाह ताला से दुआ करना उसको जन्नतुल फिरदौस अता करे और उसके घर वालों को सब्र दे। बस यार हमारे कश्मीर को क्या हो गया है यार, रोज़ रोज़ बस हमको यही देखने को मिलता है, फला जगह पे किसी की डेथ हुई है, फला जगह पे किसी ने ड्रग लिया है। और यार क्या क्या होता है हमारे कश्मीर में। डार मुजम्मिल आप कहाँ से हो भाई? मुजम्मिल भाई मैं पटन से हूँ। और वही जान मेरे अल्लाह सब बहन भाई की हिफाजत करे, आमीन। और सबको हिदायत दे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला दिन हर कंस हिदायत तौफीक कर सवार नहीं। अल्लाह ताला कामयाब पंडिस मकसद मत जिसको भी नेक हाजत है अल्लाह ताला उसको रवा करे। अल्लाह इसकी मगफिरत फरमाइए और इस पे रहम फरमाइए और इसको बिला हिसाब व किताब जन्नत में दाखिल करिए। और मैं बांडीपोरा से हूँ। चलो ठीक है भाई। बांडीपोरा में किस जगह यार? बांडीपुरा में तो बहुत है। मैं बांडीपुरा गया था, आमी शरीफ, वहाँ वहाँ पे मैंने एक स्टोरी बनाई थी। डार मुजम्मिल ओके। फुरकान ओके भाई। फुरकान भट्ट भाई, चलो भाई शुक्रिया। अरे यार बांडीपुरा से इस्लाम। बांडीपुरा में किस जगह रहते हो भाई? बांडीपुरा में तो गया था आज से 1 महीने पहले। गुड नाइट, गुड नाइट, खुदा हाफिज। देखो भाई, बांडीपुरा में गया था। अभी भी बहुत फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं मगर अभी टाइम नहीं है मेरे पास यार। जब मैं कुछ मतलब अभी मैं 4-5 दिन बिजी हूँ, बहुत ज़्यादा बिजी हूँ। 5 दिन के बाद मैं फ्री हो जाऊँगा, फिर मैं जाऊँगा यार। फिर मैं जाऊँगा इंशाल्लाह ये स्टोरी बनाने के लिए। मुझे पता, अच्छा कहाँ गया? मुझे नहीं पता था आप शादीशुदा हो। आपके 3 बच्चे हैं। सन के मैन खुश हुआ इसलिए मुबारक किया। क्या मतलब सन का मैन? अरे यार 3 बच्चे तो नहीं है मेरे पास यार, उतना उतना बूढ़ा तो आप मुझे मत समझ लो, मैं मजाक कर रहा था यार। फुरकान भट्ट अल्लाह हाफिज। इस्लामिक बांडीपुरा गांव से। अच्छा अच्छा अच्छा। गांव से जहाँ पे शेख गवार रहते हो। शायद शेख गवार जहाँ पे रहता है शायद, वो भी शायद उन्हीं गांव का ही रहता है, ओना गांव का, हाँ शायद। शेख गवार को जानते हो? आ, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। और सुनाओ दोस्तों। दोस्तों पर कि मतलब कुछ फ़ोन कॉल्स आ रहे थे। शेख शाहिद। अच्छा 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 अच्छा। देखो भाई कुछ फ़ोन कॉल्स आ रहे थे। मैंने इससे पहले भी आप लोगों को कहा था कि मतलब कि कितने बीमार मतलब है लोग। खुदा की कसम आप पूछो मत। जब उन लोगों को मैं देखता हूँ ना वीडियो कॉल पे, मतलब रोना आता है वीडियो कॉल से। तो मैं कोशिश करूँगा उन लोगों के घर जाऊँगा और उनकी स्टोरी बनाऊँगा। हो सकता है उनको मतलब मेरी वजह से उन लोगों को मदद हो जाए। तो इससे मैं खुशनसीब मैं अपने आप को समझ लूँगा जब उन लोगों को मेरी मतलब मुझसे कोई मदद मिल जाए। रुईजान भाई आप कहाँ रहते, अच्छा कहाँ गया? आप कहाँ रहते हो? थैंक्स, आपकी वजह से हम सबको ये न्यूज़ मिलते हैं। अल्लाह आपको हिफाजत करे और आपके हर दुआ कबूल करे। कहाँ गया? दुआ मकबूल करे। अच्छा कबूल करे, सॉरी यार। मैं बटमालों से हूँ। चलो भाई ठीक है, बटमालों अभी मैं कमरवारी में हूँ। मैं भी श्रीनगर में ही हूँ यार।
मुझे 3-4 महीने हुए हैं यहाँ पे। नीलोफर नीलो बस दुआ की, बस दुआ की, अच्छा, बस दुआ आपकी, चलो ठीक है। सर, अच्छा। Wahid Khan, love from Badgam, Birwa. चलो भाई, love you too. अस्सलाम वालेकुम। तलहा जहांगीर को जानते हो? तलहा जहांगीर को जानते हो? अरे नहीं भाई, इसको मैं नहीं जानता हूँ। नहीं, मैं एक दिन गया था, मैं आज से 1 महीने पहले, मतलब माह रमज़ान से पहले, माह रमज़ान को 2-3 3 दिन थे उस वक़्त शायद। फिर मैं बांडीपुरा गया था एक फैमिली के पास, बहुत गरीब फैमिली थी वो, खुदा की कसम, कितनी गरीब फैमिली थी वो, उनके पास मतलब रहने के लिए जगह भी नहीं थी, घर भी नहीं था। तो मतलब घर में कमाने वाला भी कोई नहीं था, 2 बहनें हैं वो और माँ एक है। माँ मज़दूरी करती है, फिर उन बच्चों को खिलाती है। खुदा की कसम, वहाँ मुझे इतना रोना आया, आप पूछो मत। अल्लाह ताला का शुक्र है, कुछ मदद मिला उन लोगों को मेरी वजह से। तो अल्लाह ताला ने उन लोगों को मदद किया है, मैं कौन होता हूँ मदद करने वाला, तो ज़रिया तो बनता है फिर कोई। वाहिद खान, लव फ्रॉम बडगाम बीर, अच्छा ये मैंने पढ़ ली। तो तहसीन, अच्छा, तहसीन भाई फर्स्ट को मैं श्रीनगर आऊँगा, मिलना मुझे। चलो भाई ठीक है यार, आना। मेरे मेरे साथ कांटेक्ट करना यार, कांटेक्ट नंबर देना अपना। आशिक डॉर हुसैन, सर मैं सर मैं भी पट्टन मिरगुंड से हूँ। अच्छा भाई, आप तो हमारे हमसाया हो, फिर रिलेटिव हो। मिरगुंड तो हमारा रिलेटिव ही है। भाई शेख गवार ने कॉल की है यार। शेख गवार भाई, आप रुको यार, आपकी उम्र लंबी है, अल्लाह आपको लंबी उम्र दे। फोन भी नहीं कट हो रहा है। लाइव में कॉल आती है ना, ये परेशानी करती है। फिर लाइव में कॉल आती जब है ना, बहुत परेशानी करती है यार। और सुनो भाई, आप सभी लोग ठीक हो भाई? फर्स्ट को मैसेज नहीं, चलो भाई, ये मैंने पढ़ी है। दारुल उलूम सोपोर गए हो क्या? मैं वही का तालिब इल्म हूँ। दारुल उलूम सोपोर तो मैं गया हूँ, मगर क्या कहूँ मैं आपको यार। हमजा थैक, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, मुझे नंबर सेंड करना प्लीज़। अब मेरे साथ कांटेक्ट करना फेसबुक पे, यही फेसबुक का भी यही नाम है, जेके न्यूज़ अलर्ट अपडेट्स। वहाँ पे मुझे कमेंट करना, फिर मैं आपसे कांटेक्ट करूँगा यार। आप मुझे पहले बताइए आप कहाँ रहते हो? अगर आप लाइव देखते हो तो मुझे बता दीजिए आप कहाँ रहते हो। जहाँ मुफ्ती मुजफ्फर साहिब पढ़ाते हैं। मुफ्ती मुजफ्फर साहिब तो मैं मुफ्ती मुजफ्फर साहिब से मैं बहुत बार मिल चुका हूँ यार। वो मरकज़ में आया करता था। जब कोई बात होती है, कोई मतलब कि इज्तिमा वगैरह होता है, तो उससे मैं बहुत बार मिला हूँ। हम फिर उसी को लाते हैं, मुजफ्फर साहिब को लाते हैं, मुफ्ती मुजफ्फर साहिब को। जैसे कि हमारे पट्टन में जो मुफ्ती है ना, मुफ्ती रहमान साहिब नाम है उसका। सर अल्लाह हाफिज़। हाय हाय, अल्लाह हाफिज़। इस्लाम, हाँ बेशक। चलो भाई ठीक है। हमजा तक, मैं डोडा से हूँ। चलो भाई ठीक है भाई। बात क्या है यार, आप मुझे बता दीजिए बात क्या है। तहसीन भाई, नंबर सेव करो भाई, नंबर सेव करो। कौन सा नंबर सेव करूँ? अभी तो मैंने नंबर ही नहीं दिया आपको यार। अरे हमजा भाई, आप डोडा से हो? डोडा, किश्तवाड़, अच्छा। आपको क्या काम है यार? हाँ बस यार, वही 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 मुफ्ती अब्दुल रहमान साहब। हाँ भाई, रहमान साहब है ना हमारे पट्टन में, बहुत अच्छा मुफ्ती यार। उसको कितना टाइम हुआ है हमारे पट्टन में। हाँ, उसको कितना टाइम हुआ है हमारे पट्टन में यार। बहुत अच्छा आदमी है, बहुत अच्छा इंसान है। अल्लाह ताला उसे सलामत रखे, अल्लाह ताला उसे सेहत
सेहत रखे। बस हमारी दुआ यही है हमारे इन मुफ्ती किरामों को, मौलाना को। सर आप सोपोर को जानते हो? हाँ, मैं सोपोर को जानता हूँ यार, सोपोर में बहुत बार गया हूँ और सोपोर में भी मुझे एक स्टोरी बनानी है। आप उसको जानते हो? मोहम्मद अशरफ, हकीम मोहम्मद अशरफ है वहाँ पे। तो उसको स्टोरी एक बनानी है, वो फ़ोन कर रहा था, उसके पास भी जाना है, मुझे स्टोरी बनाना है। इंशाल्लाह 2-4 दिन के बाद मैं वहाँ जाऊँगा, सबसे पहली स्टोरी उसी की आएगी। हकीम क्या, हाँ, हकीम अशरफ, मोहम्मद अशरफ साहिब, हाँ, उसी का स्टोरी बनाना है। वही कश्मीर के लोग पागल है सभी। अरे यार, क्यों हम लोग क्यों पागल है? आई एम अदनान फ्रॉम गोनीपोरा गुलमर्ग, बाबा ऋषि टंगमर्ग, वेरी गुड। हो, सब कुछ लिख दिया आपने यार। हम लोग क्यों पागल है यार? आप भी कश्मीर के ही हो, फिर आप भी पागल होंगे। और पट्टन का एक और उस्ताद भाई हैं, मुफ्ती बशीर साहिब भाई हैं। अच्छा, आमिर आमिर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ठीक हो मेरे भाईजान? बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो शू ठीक, घर शू सरी ठीक? मैं तरफ छू एडवांस ईद मुबारक बजीज हूँ। अरे यार, ये कहाँ गए? सोपोर बोल रहा था यार सर। कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ? हाँ सर, आप सोपोर को जानते हो? अरे यार, मैंने आपको कहा था मुझे सोपोर जाना है। फरा उल्फत, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम आमिर, ईद मुबारक करनस। अच्छा, ईद मुबारक करनस। चलो भाई, ठीक है। सुल छे। अच्छा, सुल छे। सुल कहो ब लकट ईद मकले, वो बज ईद मुबारक करान। मतलब कि एडवांस में आपको मुबारकबाद देता हूँ जो ईद आने वाली है, ईद उल अजहा। नजमा दी क्या वना, सो वना कहें। मायूस नहीं हूँ मैं। आशिक डार सर, बच्चा का नाम क्या है? बच्चा का नाम इनायत है, इनायत जान। हमको दुआओं में याद रखना भाई, दुआ आपका होना चाहिए। इनायत जान, अच्छा ठीक, बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। भाई हमको दुआओं में याद रखना भाई, होना चाहिए अपने, आप लोगों मतलब आप जैसे लोग नेक लोगों का दुआ होना चाहिए। मेरी माँ बीमार होती है, कुछ मदद चाहिए। हमजा, अरे भाई कोई बात नहीं, आप मेरे साथ कांटेक्ट करना फेसबुक पे। फेसबुक का नाम यही है, सेम नेम है, जेके न्यूज़ अलर्ट अपडेट्स, उस पे जाना। तो आप मुझे कमेंट मैसेज करना, फिर हम वहीं से बात करते हैं। ओके भाई। अल्लाह ताला उसे जल्द से जल्द शफाई कामिला अता करे आपकी माँ को यार। बस माँ को दुआ करना चाहिए और कुछ नहीं। जो भी बीमार, जो भी अल्लाह ताला मतलब जो भी बीमारी है उसके, अल्लाह ताला उसे जल्द से जल्द शफा करे। बस दुआओं की ज़रूरत है यार, जितना दवा काम करता है ना, उससे दुगना बस दुआ काम करते हैं। बस हमारा दुआ यही है कि अल्लाह ताला आपकी माँ को जल्द से जल्द शफाई कामिला अता करे, शफा दे उसको अपने शफा खाने से यार। उसको कोई कमी नहीं हो जाएगा अपने शफा खाने से शफा देने में। असल गो, क्या गो असल? पावर मा गो इतना वैसे कोना असल गो। मुझे लगता है लाइट ही गई है इसलिए कहते हैं अच्छा हुआ लाइट गई। मायूस नहीं हूँ मैं।
اللہ کی رحمت سے اللہ کی بھائی کانٹیکٹ نمبر سینڈ کیا تھا میں نے. ارے یار آپ نے کب سینڈ کیا تھا کانٹیکٹ نمبر؟ مجھے یاد نہیں ہے میرا بھائی. یہاں کیوں نہیں آیا آپ؟ میں یہاں کیوں نہیں آیا آپ؟ میں بہت بزی تھا. میں کیا کروں، کیسے آ سکوں؟ جب گھر والے وہاں آئے تو گھر میں کون بیٹھے گا پھر، اس لیے میں نہیں آیا تھا. تحسین بھائی مجھے آپ کا کانٹیکٹ نمبر تھا مگر کیا کروں یار، میں نے ایکچولی فون میں نے چینج کیا نا، اسی لیے مجھے کوئی کانٹیکٹ ہی نہیں رہا اس میں. کیا کروں یار، کتنی کانٹیکٹ نمبر مجھ سے ڈیلیٹ ہوئے ہیں. آپ نے تو بلا ہی دیا. ہائے خدایا، میں کہتے مشرو نہ کہن بوئی مشرو ہا سروی، میں نے کسی کو نہیں بولا. ساحل خان السلام علیکم. ساحل بھائی وعلیکم السلام. ٹھیک ہو ساحل بھائی؟ کیسے ہو؟ گھر میں سبھی ٹھیک ہے؟ کس نے؟ ہمیں یاد ہیں. اچھا چلو ٹھیک ہے پھر، شکر ہے اللہ کا یاد ہے سب کچھ. ہاں سلیم کی ہاتھ رپیش یاد اس بدارے. ساحل خان آواز سلو ہے. ارے یار میری آواز سلو ہے نہیں ہے یار، بہت آواز ہائی والیوم رکھا ہے میں نے. ساحل بھائی کھانا کھایا؟ ہاں کھایا. آپ نے کھایا؟ ہاں بھائی میں نے کھایا. شکر ہے اللہ کا یار. عامر او عامر میون ہاتھ رپیش یاد اس بدارے. اوے بجی سو دے بسو عیز خرش ما ہے پریشانی. ہاں ہاں ہاں. شرط وہ شرط تو وہ بیٹ تو میں نے ہی جیتا تھا مگر 100 روپے مجھے دینا پڑے گا. رومیدی یہاں پہ ہے. اچھا رومیدی کہاں کب آئی؟ لو فرام اننت ناگ. وہ آپ کو دیکھا رہا ہے. اچھا سچا وشا. چلو ٹھیک ہو وشا اب لوگی عید کے دی. چلو ٹھیک ہے. رتبہ جان چھوشا رتبہ جان. مایوس نہیں ہوں میں. چلو میرے پاس ہو رہی ہے. چلو ٹھیک ہے. بے بوزنائی کے خاص باقی
دعا چون چلو ٹھیک. اللہ تیرا شکر ہے. میری شادی ہونے والی ہے جلدی جلدی. چلو ٹھیک ہے، شادی مبارک ہو میری طرف سے ایڈوانس. ودن کیا چھکا ہوا، شادی ہونے والی ہے تو اس میں خوشی کی بات ہے، رونا کیوں ہے آتا ہے آپ کو؟ مایوس نہیں ہوں میں، اللہ کی رحمت سے، اللہ کی رحمت سے. ڈاٹا کو ختم، ڈاٹا کو ختم. چلو ٹھیک. ٹھیک ہو بھیا؟ بس ٹھیک، شکر الحمدللہ. آپ سناؤ، آپ ٹھیک ہو؟ لیکن خاص یہی ہے اللہ آپ کو تندرست رکھے اور ہمیں بھی. چلو بھائی، اللہ تعالیٰ تھے ہر کس ٹھیک، اللہ تعالیٰ تھے پرتی کس ٹھیک. بس یہی میں کہتا ہوں آپ لوگوں سے یار، دعا ہر کسی کے لیے کرنا چاہیے، یہ اچھی بات ہے یار. بس ایک دوسرے کے لیے دعا کرو، ایک بن کے رہو. ہم سب مسلم ہیں یار، ہم سب کو ایک بن کے رہنا ہے. بس ہم لوگوں کو فکر کرنی ہے دوسروں کی. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہو کہ آج کل ہمارے کشمیر میں جو یہ ڈرگس ہے نا، یہ عام ہو چکا ہے، یہ ٹرینڈ بن چکا ہے ہمارے کشمیر میں. ہاں ٹھیک، گھر میں سب ٹھیک ہے، بس شکر ہے اللہ کا. آپ سناؤ، آپ ٹھیک ہو؟ دیکھو یہ کشمیر میں ٹرینڈ بن چکا ہے، یہ ڈرگس جو ہے، ڈرگس کی وجہ سے کتنے ماؤں کی جانیں چلی گئی ہے، کتنے بہنوں کی جانیں چلی ہے، کتنے گھر اجڑ گئے ہیں، وہ بھی ڈرگس کی وجہ سے. یہ آج ہمارے کشمیر میں ٹرینڈ بن چکا ہے. کتنے لوگوں کو، کتنے لڑکوں کو اور عورتوں کو بھی کتنے عورتوں کو بھی پولیس نے اریسٹ کیا ہے. آج کل ہمارے ماں بہنیں بھی اس میں ملوث ہے. آج کل ہمارے ماں بہنیں بھی ڈرگ کر رہی ہے. لڑکوں کو تو چھوڑ دو، ماں بہنیں بھی آج اس ڈرگس میں مبتلا ہوئے ہیں. دوستو ذرا یہ بات سوچو کہ کتنے دردناک حادثے پیش آئے ہمارے کشمیر میں، بس وہ اسی کی وجہ سے. آپ لوگ یہی مانو کہ بس ڈرگ کی وجہ سے. دوستو آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا کہ کتنے دردناک حادثے دیکھے آپ لوگوں نے میری چینل پہ. ان میں سے 90% اتنے 90% بس یہی ہے کہ ڈرگ اور کچھ نہیں. کھانا کھایا بھیا؟ ہاں بس کھانا کھایا، شکر اللہ کا. مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے. آئے ہائے. دوستو دیکھو ڈرگ کا میں نے کتنے بار لائیو میں کہا ہے کہ میں پیج پہ بھی لائیو آتا ہوں، وہاں پہ بھی بس یہی بات میں دوہرا رہا ہوں. یہ ڈرگ جو ہے یہ ہمارے کشمیر میں کیسے ختم ہو جائے گا؟ دوستو میں نے ایک مشورہ دیا تھا، خدا کی قسم اگر ایسا ہو سکتا ہے نا، اگر ایسا ہو جائے گا تو کشمیر میں ڈرگ ختم ہو جائے گا. مگر ہم لوگ اچھے کام کو فالو نہیں کرتے. دوستو اگر ہم کوئی غلط ویڈیو دیکھیں گے، کوئی
فنی ویڈیو دیکھیں گے، کوئی ویڈیو دیکھیں گے دوستو، اس کو ہم فالو کرتے ہیں، اس کو ہم دیکھتے ہیں، اس کو ہم شیئر کرتے ہیں، یہ ویڈیو میرا فرینڈ دیکھنا چاہیے، اس سے اس کو ہنسی آئے گی۔ دوستو ایسا نہیں سوچنا چاہیے، ویڈیو وہ شیئر کرنا چاہیے جس میں میسج ہو، جس سے لوگ بچ جائے، جس سے لوگ جو غلط راہ پہ چلتے ہیں، جس سے وہ بچ جائے، وہ ویڈیو شیئر کرنا چاہیے۔ غلط ویڈیو کبھی شیئر نہیں کرنا چاہیے جس سے مطلب آپ لوگ یہ سوچو کہ یہ فنی ویڈیو ہے، اگر میں شیئر کروں گا میرا فرینڈ ہنس جائے گا، میرے فرینڈ کو ہنسی آئے گی، اس کو خوشی ملے گی۔ نہیں بھائی، یہ کوئی خوشی نہیں ہے۔ خوشی یہ ہے، آپ مجھ سے کہو، خوشی یہ ہے کہ اگر امن اور سکون ہمارے کشمیر میں، ہماری زندگی میں ہوگی تو بس اس کو خوشی کہتے ہیں، اس کو خوشی نہیں کہتے۔ ہم کوئی فنی ویڈیو دیکھیں گے، پھر شیئر کریں گے، پھر میرا فرینڈ کہے گا دیکھو فلاں نے یہ ویڈیو شیئر کیا ہے، واہ کیا ویڈیو ہے۔ نہیں، ویڈیو وہ شیئر کرنا چاہیے، میں نہیں کہتا ہوں بس میرا ویڈیو ہے جو وہ شیئر کرو، نہیں، کسی کا بھی ویڈیو اگر دیکھو گے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی اچھی میسج ہے جس سے لوگ سدھر جائے، بس اس ویڈیو کو شیئر کرنا چاہیے۔ دان میں بہت درد ہے، دعا کرو مجھے فرق ہو جائے۔ چلو اللہ تعالیٰ کرنے فرق جلدی جلدی۔ سب کچھ رکھتا بس میں یہ کہہ رہا تھا آپ لوگوں سے، بس وہ ویڈیو شیئر کرنا چاہیے جس سے فائدہ مل جائے گا لوگوں کو، یہ نہیں کہ جس سے مطلب لوگ ہٹ جائیں گے اپنے راستے سے، جو جس راستے پہ لوگ چل رہے ہیں اس راستے سے ہٹ جائیں۔ نہیں بھائی، بس ایسا کرو کہ وہ مطلب اگر آپ لوگ کسی تک میسج پہنچانا چاہتے ہو، بس اچھی میسج پہنچاؤ۔ جیسے کہ میں نے ایک مشورہ دیا تھا لوگوں کو، مطلب جتنے لوگ بھی اس وقت دیکھ رہے تھے لائیو کو، وہاں پہ میں نے ایک مشورہ دیا تھا ہمارے کشمیر میں ڈرگ کیسے ختم ہو جائے گا۔ دوستو آپ کو بھی میں سناؤں گا، ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے سنا نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے ہم میں سے کوئی ہوگا جس نے سنا ہوگا، ہم میں سے وہ کوئی ہوگا جس نے نہیں سنا ہوگا۔ دوستو میں آپ کو بتاؤں گا کہ خدا کی قسم اگر ہم اس بات کو فالو کریں گے تو ایسا ہو جائے گا۔ دیکھو بھائی، ہمارے کشمیر میں ڈرگ کیسے ختم ہو جائے گا، یہ میں کہتا ہوں یہ 100% میں شیور ہوں اس بات سے۔ اگر ہمارے کشمیر میں ایسا ہو جائے گا تو ڈرگ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ دیکھو بھائی، اگر ہم اپنے محلے میں، اپنے ڈسٹرکٹ میں، کوئی ڈسٹرکٹ میں اگر اپنے محلے میں ہم 2-4 بندے کھڑا ہو جائیں گے، پھر ہم دیکھیں گے ہم اپنے محلے میں کون ڈرگز کرتا ہے، کون چرس پیتا ہے، اس کو پکڑنا ہے، اس کو گھسیٹ کے گھر سے نکالنا ہے اور پولیس کے حوالے کرنا ہے، یہ فلاں بندہ ہے، یہ ڈرگ لیتا ہے، یہ چرس پیتا ہے۔ تو اگر ہر ایک محلے میں ایسا ہو جائے گا، ہر ایک گاؤں میں ایسا ہو جائے گا، ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ایسا ہو جائے گا، تو ہمارے کشمیر میں کوئی ڈرگ پیڈلر نہیں رہے گا۔ ہاں دوستو، بس یہ میرا مشورہ تھا، اگر ایسا کچھ ہو جائے گا تو کوئی ڈرگز نہیں کرے گا، کوئی چرس نہیں پیے گا، نہ کوئی پھر چوری کرے گا۔ دیکھو بھائی، چوری کا بھی جڑ یہی ڈرگ ہے دوستو۔ جب کسی ڈرگ والے کو، جب نشہ کرنے والے کو نشہ نہیں بنتا ہے دوستو، پھر وہ مجبور ہوتا ہے چوری کرنے کے لیے۔ اور جو یہ مرڈر کیسز ہے، آپ کہاں رہتے ہو؟ میں پٹن میں رہتا ہوں۔ جو یہ مرڈر کیسز جو سامنے آ رہے، یہ مطلب اس کا بھی جڑ ڈرگ ہی ہے دوستو۔ آپ لوگ تو جانتے ہی ہوں گے کہ جو ڈرگ کرتا ہے، جب اس کو وقت پہ پیسے نہیں ملتے، وہ مجبور ہوتا ہے چوری کرنے کے لیے، نمبر 1۔ نمبر 2، وہ مجبور ہوتا ہے کسی کا مرڈر کرنے کے لیے۔ دیکھو بھائی، آپ لوگ نے دیکھا ہی ہوگا کہ ایک جگہ پہ، گاؤں کا نام میں نہیں بتاؤں گا، وہ نیوز بھی میں نے اپلوڈ کی تھی، ایک جگہ پہ ایک بندے کو ڈرگ کی ضرورت پڑی دوستو، جب اس کو پیسے نہیں تھے، پھر وہ اپنے گھر گیا تھا، اپنے گھر والوں سے کہا تھا، اس نے مجھے پیسے دے دو، تو گھر والوں نے کہا تھا نہیں، ہمارے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے، آپ یہ کرتے ہو، آپ وہ کرتے ہو، آپ پیسے مطلب ضائع کرتے ہو۔ تو پھر اس نے کیا کیا، اس نے پھر مطلب اپنی ماں پہ نظر رکھی ہے، اس نے یہ پیسے کہاں رکھے ہیں دوستو۔ ایک تو اس نے پھر گھر میں وہ پیسے نکالے، جب ماں نے دیکھا تو ماں کو مطلب گھر سے باہر مطلب اوپر سے پھینک دیا نیچے، پھر اس کی ماں وہیں پہ، اس کی ماں کی ڈیتھ ہوئی تھی دوستو۔ دیکھو وہ ڈرگ کی وجہ سے ہوئی ہے، اسی لیے ایسا ہمارے کشمیر میں نہیں رہنا چاہیے۔ بائی گڈ نائٹ، ٹیک کیئر، گڈ نائٹ۔ اوہ شٹ، میرا فون تو 3% رہ گیا ہے۔ چلو بھائی گڈ نائٹ، میں بھی آپ لوگوں کو گڈ نائٹ کرتا ہوں کیونکہ میرا فون ڈاؤن ہو گیا ہے، اس لیے ہم انشاءاللہ کل لائیو آئیں گے۔
आप लोगों से बात करेंगे फिर लाइव में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना और अपने भाई को दुआ में याद रखना। बाकी अस्सलाम वालेकुम, गुड नाइट। भाई सभी फ्रेंड्स को कहता हूँ गुड नाइट, खुदा हाफिज़। चलो कल मिलते हैं 9 बजे इंशाल्लाह, 9:30 बजे। मुझे भी कल आना है वहाँ डॉक्टर के पास। चलो ठीक है भाई, खुदा हाफिज़।